खोजी टीवी के दोस्तों, मुस्लिम दुनिया बदल रही है। सऊदी अरब से लेकर ईरान और पाकिस्तान ने चांद पर कुमंदे डालना शुरू कर दी हैं। अमेरिका हाथ पे हाथ धरे बैठा है, लेकिन मुस्लिम ममालिक दुनिया में बड़ा नाम बना रहे हैं, जिसकी वजह से अमेरिका को शदीद परेशानियों का सामना है। आज आपको बताएंगे कि किस तरह सऊदी अरब अमेरिका को धोखा दे रहा है और ईरान के साथ कारोबार कर रहा है। इसके अलावा आपको बताएंगे कि पाकिस्तान चांद पर क्यों गया और इस पे किसने मदद फराहम की। तो दोस्तों, अमेरिकी पाबंदियों के बायस ईरान के साथ तिजारत करना खतरे से खाली नहीं। तो फिर चीन, जो दुनिया में तेल का सबसे बड़ा खरीदार है, ये खतरा क्यों मोल ले रहा है? क्यों सऊदी अरब ईरान को इस कदर माली मदद फराहम कर रहा है? दरअसल इसकी एक सादा सी वजह यह है कि ईरानी तेल सस्ता भी है और मेयार भी। एक जानिब जहां दुनिया भर में तनाज़ात और जंगों की वजह से आलमी मंडी में तेल की कीमतों में इजाफा हो रहा है, वहीं ईरान आलमी पाबंदियों की वजह से कम कीमत पर अपना तेल फरोख्त करने के लिए तैयार है। आलमी खबरसां एजेंसी रॉयटर्स की जानिब से अक्टूबर 2023 में जारी करदा एक रिपोर्ट के मुताबिक चीन ने 2023 के पहले 9 माह के दौरान ईरान, रूस और वेनेजुएला से रिकॉर्ड तादाद में तेल खरीदा और तकरीबन $10 अरब का सरमाया भी बचाया, क्योंकि तीनों मुमालिक ने इंतहाई कम कीमत पर तेल फरोख्त किया। आमतौर पर होता यूं है कि अमेरिका सऊदी अरब और ईरान से जबरदस्ती तेल खरीद कर दुनिया को फराहम करता है, जिसकी कीमत हद से ज्यादा होती है, लेकिन मजबूरन अमेरिका से ही खरीदारी करना पड़ती है। लेकिन अब ये इंकशाफ हुआ, ईरान ने चीन को तेल फराहम करने का रिकॉर्ड कायम किया है। आलमी मंडी में तेल की कीमत तब्दील होती रहती है, लेकिन आमतौर पर यह $90 फी बैरल से नीचे ही रहती है। दोस्तों, आलमी ताकतों के मफादात का भी इसी में अमल दखल होता है। ईरान इस वक्त चीन और अमेरिका के दरमियान एक बड़े खेल का हिस्सा बना हुआ है। ईरान की मईशत को सहारा देकर चीन मशरक़ी वुस्ता में अमेरिका के लिए अस्करी और सियासी मसाइल में इजाफा कर रहा है, खुसूसन ईरान और इसराइल के दरमियान हालिया तनाव के तनाज़र में। माहिरीन का मानना है कि ईरान और चीन ने गुज़श्ता बरसों के दौरान पाबंदियों से बचने के लिए तेल की तिजारत का एक पेचीदा निज़ाम तरतीब दिया। इस तिजारती निज़ाम के अहम सतूनों में चाय की केतली जैसे छोटे और खुद मुख्तार तेल साफ करने वाले कारखाने, गुमनाम टैंकरों का बेड़ा और चीन के ऐसे इलाकाई बैंक हैं जिनको बैनुल अक़वामी सतह पर ज्यादा जाना नहीं जाता। टी पॉट या चाय की केतली, इस जैसी रिफाइनरियां ईरान के तेल को साफ करती हैं और ये ऐसे नीम खुद मुख्तार कारखाने हैं जो बड़े सरकारी कारखानों के मुतबादल के तौर पर काम करते हैं। ये एक तिजारती नाम है, क्योंकि बुनियादी सहूलियात रखने वाली ये रिफाइनरियां इब्तदा में बिल्कुल किसी चाय की केतली जैसी नजर आती हैं और इनकी अक्सरियत चीन के दारुल हुकूमत बीजिंग के जनूब मशरकी इलाके में वाक़ हैं। तेल साफ करने वाले ये छोटे छोटे कारखाने चीन के लिए उन बड़े सरकारी कारखानों के मुकाबले में कम खतरात रखते हैं, जिनको आलमी सतह पर काम करना होता है। उन्हें अमरीकी मालियाती निज़ाम तक रसाई भी दरकार होती है। ये छोटे निजी कारखाने बैनुल अक़वामी सतह पर कारोबार नहीं करते और न ही अमरीकी डॉलर में तिजारत करते हैं। इनको बैनुल अक़वामी सरमाया भी दरकार नहीं होता, लेकिन इनकी वजह से अमरीका को शदीद मुश्किलात का सामना है। समुद्रों में सफ़र करने वाले बेड़े जो तेल की तिजारत का जरिया होते हैं, उन ऑयल टैंकर्स को मुकाम की शनाख्त करने वाले सॉफ्टवेयर, उनकी रफ्तार और सिमत की तयन से शनाख्त किया जा सकता है। ताहम इस निज़ाम से बचने के लिए ईरान और चीन टैंकरों के ऐसे नेटवर्क का इस्तेमाल करते हैं जिनकी मलकियत के बारे में इब्हाम रखा जाता है, और माया का कहना है कि ये टैंकर अपना सही मुकाम भी नहीं जाहिर करते। इस तरह इनको मगरबी कवानीन बशमूल पाबंदियों पर अमल दरामद नहीं करना पड़ता। अक्सर ये गुमनाम बेड़े मैरीटाइम ट्रांसपोंडर शनाख्त का निज़ाम बंद कर देते हैं और जाहिर करते हैं कि वो किसी और मुकाम पर मौजूद हैं, जबकि हकीकत में वो कहीं और होते हैं। इन बेड़ों के जरिए बैनुल अक़वामी समंदरों की हदूद में चीनी जहाज़ों तक तेल मुंतकिल किया जाता है। अक्सर ऐसा बुरे मौसमी हालात के दौरान किया जाता है, जिससे ये जानना और भी मुश्किल हो जाता है कि ये तेल कहाँ से आ रहा है। तो दोस्तों, चीन और ईरान की तिजारत बैनुल अक़वामी मालियाती निज़ाम के जरिए नहीं होती, जिस पर मगरबी दुनिया की नज़र होती है, बल्कि इसके लिए छोटे चीनी बैंक इस्तेमाल होते हैं। चीन को पाबंदियों के बावजूद ईरानी तेल खरीदने से जुड़े खतरात का बखूबी इल्म है, इसीलिए चीन अपने बड़े और अहम बैंक इस लेन देन में मुलव्विस नहीं करना चाहता। तमाम पैसा चीनी बैंकों में जमा कराया जाता है जिनके ईरानी हुकूमत से ताल्लुकात हैं, और उसी पैसे को इस्तेमाल करते हुए ईरान चीन से मसनूआत दरामद करता है और यकीनन कुछ पैसा ईरान चला जाता होगा।
ایسے میں چین بالواسطہ ایران کو سپورٹ کر رہا ہے، جو پھر اسرائیل میں فلسطین کاز کو سپورٹ کر رہا ہے۔ یوں کہا جاتا ہے کہ چین اور ایران کو کاروباری اعتبار سے سعودی عرب بھی سپورٹ کرتا ہے۔ ناظرین، ایک طرف ایران دن بدن مضبوط ہو رہا ہے تو دوسری طرف پاکستان کو تاریخ کی بڑی کامیابی ملی ہے۔ پاکستان کا پہلا سیٹلائٹ آئی-کیوب قمر چاند کے سفر پر روانہ ہو گیا۔ یہ سیٹلائٹ مشن چین کے ہینان اسپیس لانچ سائٹ سے چاند کے سفر کے لیے خلا میں روانہ کیا گیا۔ 8 ممالک میں سے صرف پاکستان کے منصوبے کو قبول کیا جانا ہمارے سائنسدانوں اور ماہرین کی قابلیت کا اعتراف ہے، اور یہ تکنیکی ترقی کے سفر کا بہت تاریخی لمحہ ہے۔ اس اہم کامیابی سے پاکستان خلا کے بامقصد استعمال کے نئے دور میں داخل ہو گیا۔ یہ کامیابی سیٹلائٹ کمیونیکیشن کے شعبے میں پاکستان کی صلاحیتوں کو بڑھائے گی، سائنسی تحقیق، اقتصادی ترقی اور قومی سلامتی کے لیے نئے مواقع بھی پیدا کرے گی۔ اسلام آباد میں انسٹیٹیوٹ آف اسپیس ٹیکنالوجی سے منسلک پروفیسرز نے جب گزشتہ سال ایک عالمی ادارے ایپیسکو کو یہ تجویز بھیجی کہ پاکستان چاند کے مدار تک ایک سیٹلائٹ بھیجے گا، تو غالباً ادارے کے افراد کو زیادہ امید نہیں تھی کہ اس تجویز کا جواب انہیں مثبت انداز میں اور جلد ہی موصول ہوگا۔ اب اس تجویز کا نتیجہ اس شکل میں نکلا کہ پاکستان چین کی مدد سے ان ممالک کی فہرست میں شامل ہو سکتا ہے جو چاند کے مدار تک اپنے سیٹلائٹ بھجوا چکے ہیں۔ لیکن یہاں ایک سوال یہ اٹھتا ہے کہ ایک پرپوزل بھجوانے کے خیال سے یہ منصوبہ کیسے شروع ہوا؟ اس کی تکمیل کے لیے پاکستانی سائنسدانوں نے نہایت کم مدت میں سیٹلائٹ کیسے تیار کیا اور اس کے فوائد کیا ہوں گے؟ تو دوستو، اس کہانی کی ابتدا 2022 میں اس وقت ہوئی جب چینی نیشنل اسپیس ایجنسی نے ایشیا پیسیفک اسپیس کارپوریشن آرگنائزیشن کے ذریعے اپنے رکن ممالک کو چاند کے مدار تک مفت پہنچنے کا ایک منفرد موقع فراہم کیا۔ ایشیا پیسیفک اسپیس کارپوریشن آرگنائزیشن 2008 میں قائم کی گئی تھی، جس کا مقصد اس خطے میں خلائی تحقیق کو فروغ دینا تھا۔ پیسکو کے رکن ممالک میں پاکستان، بنگلہ دیش، چین، ایران، پیرو، جنوبی کوریا، تھائی لینڈ اور ترکی شامل ہیں۔ اسلام آباد کی انسٹیٹیوٹ آف اسپیس ٹیکنالوجی کی جانب سے ایک پرپوزل تیار کر کے پیسکو کو بھجوایا گیا، جو منظور کر لیا گیا۔ پھر پاکستان میں خلائی تحقیق کے ادارے اسپارکو کی معاونت کے ساتھ IST کی ایک ٹیم نے اس سیٹلائٹ پر کام شروع کیا، جس میں مختلف شعبوں کے طلباء بھی شامل تھے۔ یوں لگ بھگ 2 سال کی محنت کے بعد سیٹلائٹ آئی-کیوب قمر کو مکمل کیا جا سکا۔ آئی-کیوب کیو 2 آپٹیکل کیمروں سے لیس ہے جو چاند کی سطح کی تصاویر لینے کے لیے استعمال ہوتے ہیں۔ ٹیسٹنگ اور قابلیت کے مرحلے سے کامیابی سے گزرنے کے بعد آئی-کیوب کیو کو چین کی چینگ 6 مشن کے ساتھ منسلک کر دیا جائے گا۔ چین کی چینگ 6 کے مشن کا مقصد چاند کی سطح سے نمونے اکٹھا کرنا ہے۔ ان نمونوں کو پھر زمین پر واپس لانا ہے، جہاں سائنسدان چاند کی ساخت، تاریخ اور تشکیل کے بارے میں مزید جاننے کے لیے تحقیق کریں گے۔ IST کی ویب سائٹ پر موجود معلومات کے مطابق اس پروجیکٹ کے 3 اہم حصے ہیں۔ ایک تو کیوب سیٹ، جس کے بارے میں ہم آپ کو آگے چل کر بتائیں گے۔ سپریشن میکنزم، یعنی چینگ 6 سے آئی-کیوب قمر کے علیحدہ ہونے کا میکنزم، اور ماؤنٹنگ بریکٹ۔ اس میں موجود 2 آپٹیکل کیمروں کے علاوہ 12 وولٹ کی بیٹری اور 2 سولر پینل بھی نصب کیے گئے۔ اس کی ڈیزائن لائف 3 ماہ ہے۔ اس کی حرکت کو 3 ایکسس کے ذریعے کنٹرول کیا جائے گا۔ ریئیکشن ویل، سٹار سینسر اور سن سینسر کے ذریعے کمیونیکیشن کے لیے بھی اس میں نظام نصب کیا گیا، اور اس کا ڈیٹا ٹرانسفر ریٹ 1 کلو بائٹ فی سیکنڈ ہوگا۔ دوستو، یہ مشن پاکستان اور پاکستانی طلباء کے لیے انتہائی اہمیت کا حامل ہے جو اس فیلڈ میں آگے بڑھنا چاہتے ہیں۔ پاکستان میں یوں تو اسپارکو اپنی کاوشوں کو جاری رکھے ہوئے ہے، مگر اس کے باوجود اس فیلڈ میں آنے والے طلباء کو خاص پذیرائی نہیں ملتی، اور پاکستان میں ان کے لیے مواقع بہت محدود ہیں۔ اس کی مدد سے ہم سائنسی تحقیق، تکنیکی ترقی اور خلائی تحقیق سے متعلق تعلیمی منصوبوں میں آگے بڑھ سکیں گے۔ اور نہ صرف یہ، بلکہ پاکستان کے پاس تحقیق کے لیے اپنی سیٹلائٹ سے لی جانے والی چاند کی تصاویر ہوں گی۔ تو دوستو، چین خفیہ اور ظاہری طور پر مسلم ممالک کو مضبوط کرنے کے مشن پر ہے۔ یوں پاکستان اور ایران دن بدن آگے آ رہے ہیں، اور جو بات بار بار دہرائی جا رہی ہے کہ مسلم ممالک کا اتحاد قائم ہوگا، اور وہ اسی طرح ہوگا کہ یہ ممالک سائنس اور ٹیکنالوجی کے شعبے میں کامیابیاں حاصل کریں گے، اور پھر دنیا کے ساتھ مل کر اسرائیل اور فلسطین سمیت دیگر مسائل، یعنی کشمیر کے ایشو کا حل نکالا جائے گا۔